اب جناب اعجاز بٹی صاحب. درود پاک. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. لوح بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب. لوح بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب. گنبد آبگین رنگ تیرے محیط میں حباب. لوح بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب. شوق تیرا اگر نہ ہو میری نماز کا امام. شوق اگر تیرا نہ ہو میری نماز کا امام. میرا قیام بھی حجاب. میرا قیام بھی حجاب. میرا سجود بھی حجاب. شوق تے سنجرو سلیم تیرے جلال کی نمود. شوق تے سنجرو سلیم تیرے جلال کی نمود. فقر جنید و بایزید تیرا جمال بے نقاب. لوح بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب. اس سے پیشتر کہ میں بات کو آگے بڑھاؤں، اب چونکہ انتہائی سنجیدہ بات کرنے کا آغاز ہوا چاہتا ہے تو سب سے پہلے میں یہ بات کرنا چاہوں گا کہ اس محفل کے انعقاد کی ضرورت کیوں کر محسوس ہوئی. ایک تو میں نے بات آپ سے پہلے کی کہ ایک بین الاقوامی حالات کے تناظر میں محسوس کی گئی، اور دوسری بات ہمارے اندرونی معاملات کے حوالے سے. اندرونی معاملات کے حوالے سے بات یہ ہے کہ
उमवी दौर में इस्लाम पोलिटिसाइज्ड होना शुरू हुआ, यानी इस्लाम में सियासी अमल दखल का आगाज हुआ। चूंकि वो एक बादशाह थी, खिलाफत हरगज न थी, लिहाजा उन्होंने अपने तरीके से दीन को ढालने की कोशिश की और ऐसा ही काम फिर अब्बासी दौर में भी हुआ। इसके खिलाफ उस वक्त भी आवाजें उठी। पहली आवाज हजरत अबू ज़र गफ्फारी की आवाज थी, हजरत सलमान फारसी की आवाज थी। उसके बाद एक और आवाज हुसैन इब्न मंसूर हल्लाज की भी थी, जिसको कि लोग तहकीक के बगैर गलत रंग देते हैं और इसको समझते हैं कि ये सिर्फ एक मिस्टिसिज्म था, ये एक सूफियानापन था या एक सदाए रिंदाना थी। ऐसी बात हरगज ना थी, बात कुछ और थी, लेकिन उसको रंग कुछ और दे के सारे काम को सरंजाम दिया गया। वो जागीरदाराना निजाम के खिलाफ एक आवाज थी, असल में फ्यूडलिज्म के खिलाफ। और चूंकि उस वक्त एक जागीरदाराना निजाम चूंकि राज हो चुका था, तो वो जो लोग नहीं चाहते थे कि इस निजाम में किसी किस्म की तब्दीली आए, लिहाजा उन्होंने इस किस्म की आवाजों को दबाने के लिए मजहब का सहारा लिया और उसमें ऐसी ऐसी बातें